अस्सलाम वालेकुम। आज हम जी के बोस क्लास 9th उर्दू का एक नोट अफ़साना करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उर्दू में मुख्तसर अफ़साना वही नसरी सन्फ़ है जिसे अंग्रेज़ी में शॉर्ट स्टोरी कहा जाता है। मगरिब में इस सन्फ़ का आगाज़ 19वीं सदी के वस्त में हुआ था और 20वीं सदी के आगाज़ तक एक मुस्तकिल सिन्फ़ अदब के तौर पर मकबूल हो चुकी थी। उर्दू में जो मुख्तसर अफ़साना है जिसे हम अंग्रेज़ी में शॉर्ट स्टोरी कहते हैं, ये मुख्तसर अफ़साना जो है ये प्रोज़ की वही टाइप है, ठीक है, वही जॉनरा है जिसे हम इंग्लिश में या अंग्रेज़ी में शॉर्ट स्टोरी कहते हैं। मगरिब में इस सन्फ़ का आगाज़ 19वीं सदी के वस्त में हुआ था। अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात करेंगे तो इस टाइप का, इस जॉनरा का जो शुरुआत है 19th सेंचुरी के मिड ऑफ 19th सेंचुरी हो चुका था वहाँ पे, और 20th और 20वीं सदी के आगाज़ तक एक मुस्तकिल सिन्फ़ अदब के तौर पर मकबूल हो चुकी थी। और 20th सेंचुरी के स्टार्ट तक ये लिटरेचर की एक परमानेंट टाइप के तौर पर पॉपुलर हो चुकी थी, ठीक है। मगरिब के ज़ेर असर उर्दू में इसका आगाज़ 20वीं सदी के शुरू में हुआ, अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ वेस्ट, ठीक है। वो जो नई तहज़ीब का असर यहाँ पर हुआ था, स्टार्ट हुआ था, तो उसी के ज़ेर असर उर्दू में इसकी शुरुआत जो है 20th सेंचुरी के शुरू में हुई। ये वो ज़माना था जब दास्तानों का चलन ख़त्म हो चुका था और बहुत सारे नावल लिखे जा चुके थे। तो ये वो टाइम था, ये वो दौर था, ये वो ज़माना था जब टेल्स का, लंबी लंबी कहानियों का, दास्तानों का जो चलन था वो ख़त्म हो चुका था और इस वक्त तक बहुत सारे नावल भी लिखे जा चुके थे। मुख्तसर अफ़साना से मुराद नसर में लिखी गई एक ऐसी कहानी है जिसमें इंसानी ज़िंदगी के किसी एक पहलू को इस तरह पेश किया जाए कि कारी की इसमें दिलचस्पी पैदा हो। अगर हम शॉर्ट स्टोरी को देखेंगे, इससे मुराद नसर में लिखी गई यानी कि टेक्स्ट में लिखी गई, ठीक है, प्रोज़ में लिखी गई एक ऐसी कहानी है जिसमें इंसानी ज़िंदगी, ठीक है, ह्यूमन लाइफ की किसी एक पहलू को, किसी एक एस्पेक्ट को इस तरह से पेश किया जाता है कि कारी की इसमें दिलचस्पी पैदा हो, कि रीडर जो है उसको इस शॉर्ट स्टोरी में दिलचस्पी पैदा होनी चाहिए, इंटरेस्ट पैदा होनी चाहिए। हर कहानी की तरह मुख्तसर अफ़साने में ज़िंदगी का कोई पहलू वाक़ा की सूरत में पेश किया जाता है। हर एक कहानी की तरह मुख्तसर अफ़साने में ज़िंदगी के किसी भी एस्पेक्ट को इंसिडेंट की सूरत में पेश किया जाता है। यानी अगर इंसिडेंट नहीं होगा, इसमें इवेंट नहीं होगा जो इस कहानी जो किसी एस्पेक्ट को दिखाएगा कहानी के, तो ये इसका बेसिक शर्त है, ठीक है, बुनियादी शर्त है इसका, क्योंकि वाक़ा का बयान कहानी की बुनियादी शर्त है। अगर इंसिडेंट के तौर पर कहानी को नहीं दिखाया जाएगा तो मुख्तसर अफ़साना नहीं होगा, कहानी भी नहीं होगी। इसी मुनासबत से प्लॉट, किरदार, अमल और मकालमा मुख्तसर अफ़साना के लाज़मी अनासर करार पाते हैं और इसी रेलेवेंस से प्लॉट जो है, किरदार यानी कैरेक्टर्स, अमल और मकालमा, ठीक है, यानी एक्शन और डायलॉग्स, ये मुख्तसर शॉर्ट स्टोरी के बहुत ज़्यादा ये फंडामेंटल एलिमेंट्स हैं। इसके अलावा कहानी को दिलचस्प बनाने में तख़ील और जज्बे का भी अमल दखल होता है। और अगर हम देखेंगे इसके अलावा इन चीज़ों के अलावा अगर कहानी में सस्पेंस हो और इमोशंस हो तो वो कहानी को और ज़्यादा दिलचस्प बनाता है, इंटरेस्टिंग बनाता है। यूं तो ये अनासर नावल में भी पाए जाते हैं, लेकिन नावल का कैनवास अफ़साने के मुकाबले में बड़ा और वसी होता है। वैसे तो हमने नावल्स का भी नोट पढ़ा हुआ है, अगर हम देखेंगे कि नावल में भी ऐसे ये सारे अनासर जो है, ये सारे एलिमेंट्स जो है पाए जाते हैं, लेकिन नावल का जो कैनवास है वो अफ़साने के मुकाबले में बड़ा है, वसी है। यानी नावल ज़िंदगी को तमाम तर वसअतों में पेश करता है, यानी नावल जो है
یہ دکھاتا ہے لائف کے ہر ایک آسپیکٹ کو اور لائف کے ہر ایک ڈائمنشن کو، ٹھیک ہے۔ اس میں پھیلاؤ کی وجہ سے تفصیلات کی زیادہ گنجائش ہوتی ہے، چونکہ ناول کا دائرہ بہت وسیع ہوتا ہے، بہت بڑا ہوتا ہے، اس میں پھیلاؤ ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے اس میں بہت زیادہ چیزیں ہم ایکسپلین کر سکتے ہیں، اس کی گنجائش اس میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے مقابلے میں مختصر افسانہ زندگی کے کسی ایک پہلو سے تعلق رکھتا ہے، لیکن اگر ہم کمپیریزن کریں شارٹ سٹوری کا اس ناول کے ساتھ، تو مختصر افسانہ شارٹ سٹوری جو ہے یہ زندگی کے لائف کے کسی ایک آسپیکٹ سے تعلق رکھتا ہے، کسی ایک چیز کو یہ دکھاتا ہے، پوری زندگی کے بجائے اس کے کسی ایک گوشے کی جھلک دکھاتا ہے۔ اگر ہم شارٹ سٹوری یا مختصر افسانے کی بات کریں تو یہ پوری زندگی کے بجائے، ہول انٹائرٹی آف لائف کے بجائے کسی ایک، ٹھیک ہے، گوشے کو دکھاتا ہے، مینس کسی ایک اسپیسیفک فیسٹ پہ کام کرتا ہے، اس کو دکھاتا ہے۔ تفسیر اور پھیلاؤ کے بجائے اس میں اختصار اور اعجاز پایا جاتا ہے۔ تفصیل اور پھیلاؤ جو ہے، اگر ہم تفصیل سے دیکھیں گے تو اس میں نہیں ہوتی ہے وہ تفصیل، اس میں وہ ایکسپلینیشن نہیں ہوتی ہے، اس میں پھیلاؤ نہیں ہوتا ہے، اس کے بدلے میں کیا ہوتا ہے، اس میں اختصار اور اعجاز پایا جاتا ہے، یعنی شارٹنیس، بریفنیس اس میں پایا جاتا ہے۔ مختصر افسانے کو جو چیز ناول سے الگ کرتی ہے وہ ہے وحدت تاثر اور اختصار۔ جو مختصر افسانے شارٹ سٹوری کو جو چیز ناول سے بالکل الگ کرتی ہے وہ ہے وحدت تاثر، یعنی ایک تھاٹ، سنگل تھاٹ، اور اختصار اور چھوٹا پن اس کا، یعنی یہ ضروری ہے کہ مرکز صرف ایک ہو، اس میں یہ لازمی ہونا چاہیے، مختصر افسانے میں یہ ضروری ہے کہ سینٹرل پوائنٹ جو ہے، وہ سینٹرل آئیڈیا جو ہے، مرکز ایک ہونا چاہیے۔ اسی مناسبت سے اختصار مختصر افسانے کا لازمی عنصر بن جاتے ہیں، اور اسی ریلیونس سے جو اختصار ہے، چھوٹا پن ہے شارٹ سٹوری کا، مختصر افسانے کا، وہ اس کا لازمی جز بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مختصر افسانے میں اختصار کے معنی یہ ہے کہ وہ تمام بیانات، کردار، واقعات، مکالمات اور مناظر کہانی میں شامل نہ ہو جو وحدت تاثر کی راہ میں حائل ہو اور بنیادی نقطے سے توجہ ہٹا دے۔ مختصر افسانے میں اختصار کے معنی دیکھیے آپ کیا ہے یہاں پر، چھوٹا پن کے معنی جو ہم نے بولا، شارٹنیس کے کیا معنی ہے یا بریفنیس کے کیا معنی ہے، کہ وہ تمام بیانات، وہ تمام سٹیٹمنٹس، وہ تمام کردار، وہ تمام کریکٹرز، وہ تمام واقعات، وہ تمام ایونٹس، وہ مکالمات، ڈائلاگس اور مناظر کہانی اور سینز جو کہانی میں شامل ایسے نہیں ہونے چاہیے، مینز بیانات، کردار، واقعات، ڈائلاگس، ٹھیک ہے، ایونٹس یا کریکٹرز یا ایسے سٹیٹمنٹس یا ایسے سینز کہانی میں شامل نہیں ہونے چاہیے، کیسے، جو وحدت تاثر کی راہ میں حائل ہو، جو وحدت تاثر مینز ایک تھاٹ، ٹھیک ہے، سنگل تھاٹ کی راہ میں حائل ہو، ڈفیکلٹی پیدا کرے، ہنڈرنس پیدا کرے اور بنیادی نقطے سے توجہ ہٹا دے۔ کیونکہ یہ اگر ایسا ہوگا تو یہ ہمارا جو بنیادی نقطہ، سینٹرل پوائنٹ ہم جس کو ہم بولیں گے، تو اس سے یہ ہماری توجہ ہٹا سکتا ہے، اس لیے ہمیں یہ چیزیں اس میں نہیں ہونی چاہیے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ مختصر افسانہ میں طوالت اس قدر ہونی چاہیے، اسی لیے کہا گیا ہے کہ مختصر افسانہ جو شارٹ سٹوری ہے اس میں لینگتھینس اتنی ہونی چاہیے کہ اسے ایک ہی نشست میں پڑھا جا سکے، تاکہ اس کو ایک ہی سٹنگ میں بیٹھ کر پڑھا جا سکے اس کہانی کو۔ اردو کے افسانہ نگاروں میں پریم چند، علی عباس حسینی، سعادت حسین منٹو اور عصمت چغتائی، راجندر سنگھ بیدی، کرشن چندر، غلام عباس، قرۃ العین حیدر اور انتظار حسین بہت اہم ہے۔ یہ جن کے نام میں نے لیے ہیں یہ سب افسانہ نگار ہیں، تو انہوں نے یہ نام اس افسانہ نگاری میں بہت اہم ہے۔ یہاں پر ہمارا یہ نوٹ ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم۔